शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आप देख रहे हैं मुजरिम कौन। आप सब पर सलामती हो। मैं हूं सैयद अजान शाह। जैसा कि आप जानते हैं, हम अपने हर प्रोग्राम में मुआशरे की एक कहानी लाते हैं। आज टीम मुजरिम कौन पहुंची है थाना सदर शुजाबाद में। हर प्रोग्राम में मैं एक इंट्रो देता हूं, एक इब्तदाइया देता हूं, लेकिन आज जो खबर हम तक पहुंची, दिल लरज रहा है। बल्कि ये कहना गलत नहीं होगा कि कांप रही है आवाज़। एक 10 साल की मासूम बच्ची, क्योंकि 10 साल की बच्ची जो होती है वो एक फूल होता है। आपके घर में भी होगा, मेरे घर में भी, इस मुआशरे की, क्योंकि बेटियां सांझी होती हैं। जब पता चला कि उसका कत्ल किया गया है तो टीम मुजरिम कौन पहुंची है थाना सदर, और उसके बारे में जब पता किया तो पता चला कि उस बच्ची के सर में गोली मारी गई और वो गोली सर से आर पार हुई। पर्दाफाश करेगी इस केस का टीम मुजरिम कौन। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए मुजरिम कौन। ना ज़मीन फटी ना आसमान गिरा। एक 10 साला मासूम बच्ची जिसे ना दुश्मनी का पता था, ना उसमें कोई ऐसी सेंस थी कि जिससे वो कोई नाराज़ हो सके, ना कोई वो एक खेलने कूदने वाली बच्ची। अभी इंतहाई, मतलब वो उसको हम ये भी नहीं कह सकते कि वो जवान, वो इंतहाई मासूम बच्ची थी और उसका जिस बेरहमी से कत्ल किया गया, आज शायद फिरौन भी होता तो वो भी शर्मिंदा हो जाता है इस जुल्म पर। कैसे हुआ, उसके चचा मेरे साथ मौजूद हैं, उन्हीं से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये सारा वाकया आप मुझे शुरू से बताएं, कैसे क्या हुआ, क्या वजह थी कि मतलब एक उस नन्ही सी बच्ची पर मतलब इतना बड़ा जुल्म कर दिया गया। कौन वो जालिम थे? गंदम कटिंग करना बेटा, मेरा भाई, मेरी भाभी, सारे पूरी फैमिली आई। गंदम कटिंग जिले करने बेटा, वकास ते मुश्ताक है, वकास ते मुश्ताक है। वहाँ ते पूछे भाई ये मंझ कहती है। मंझ मेरे ख्याल 40-50 फुट ते बदी गड़ी आई। वो पूछे कि नहीं बड़े भैया के भाई मंझ है तनवीर थी। वो तनवीर को गलीज मंदे कढ़न पै गए। वड्डा भैया दा पे भाई मंदे ना कढ़, अच्छी गाल के नहीं, वो साढ़े भांज हैं। तनवीर कौन है? तनवीर साढ़ा बहनोई है। अच्छा, जमीन का तनाजा होना है नाल। ठीक है। तो जमीन के तनाजे दे विच जमीन ही दे दिते ने, सार सब कुछ कब्जे वगैरह दे दिते ने। ठीक है। वो मतलब उस जमीन पे जो आपने कब्जा उनको वापस दे दिया है, हाँ। वो जो मज थी जी, वो जो भैंस थी, हाँ। वो उस जमीन पे थी, तो इसलिए वो पूछ रहे थे कि किसकी है। हाँ। अच्छा, मां जी सारी जमीन है चाहिए उन्हें दे पासे ना है, ठीक है। कब्जे दे ही है जो मां जी सारे खाते छाई। तो वो आए पूछे भाई कहनी बड़े भैया के तनवीर थी उकू धीरी जा इवें मंदे कढ़न पै गए। वड्डा भैया दा पे मंदे ना कढ़, वो उनके बाल भी सारे बने जान। वड्डा भाई ई गल मंदे के भाई ये भी साडा रिश्तेदार है, वड्डा मैं वापसी मंदा वड्डे भाई को काट देते। तो भाभी खड़ी है, भाभी ने भी मंदा काट देते। वकास ने भाभी को भी। वो वकास क्या लगता है आपका जो कि मकतूल ये वो कातिल है? कातिल है जो वो सारे मामूजात भाई दा बेटा है। ठीक है, मतलब वो भी आपका रिश्तेदार है, गहरी रिश्तेदारी है। ठीक है। तो भाभी को भी गलत मंदा कर देते। सारी वो छोटी बच्ची जेरी खड़ी है मंदा कर देते। जीवे मंदा कढ़े सीधा फायर मार देते सारी बच्ची को इतने दिमाग दे विच। अच्छा, तो गाली तो जो निकाली है वो आपकी भाभी ने निकाली है? पहले उसी ने नहीं, कातिल ने। पहले जो कातिल था वो तो कर रहा था बदतमीजी। हाँ। आपके बड़े भाई ने जिस पे उसको रोका कि ऐसे हाँ। ना करो, ना करो। ठीक है, मतलब उस पे मतलब आपकी भाभी ने भी उसको रोका, उसकी सर्जनिश की कि ये क्या बदतमीजी है, क्या ना करो, बदतमीजी है। ऐसे- वो वड्डापन एक लिखावण पै गए भाई। हाँ। साढ़े तो भणाई जाए भाई असां इको मंदा ही कर सकते थे, कोई एक वड्डापन ही कीते ने मंदा के दे। वापसी भाभी को गलीज मंदे के दे। तो सारी बच्ची तो खड़ी सजे बाल तो मंदा ही कटे ने, लड़ तो नहीं सकता ना। ये बच्ची ने कहा? हाँ। अच्छा, बाल मंदा। हाँ, क्योंकि उसके सामने जब वो देख रही है कि उसकी माँ को बुरा भला कह रहे हैं, माँ को, बाप को, मंदा के दे जी में सीधा बोल्ड मारते बच्ची को सीधा फायर मारे। मैं विज्ञ दी लाइन ते अपने मंझी चरे ना खड़ा, जातियात में जा मंझी है वो चरे ना खड़ा। विज्ञ दी लाइन ते तनवीर गंदम कटे ना बैठे। जी में वो फायर दी आवाज थी है, तनवीर भाई दा है। मुश्ताक ते वका तनवीर जो है वो आपके बड़े भाई हैं? बहनोई हैं, आपके बहनोई हैं? बहनोई। वो भाई दा है, सारी बाजी भी नाल आई। जी में मुश्ताक डिठे ना भाई तनवीर आंदा पे, वो ललकार किते वकार को आके भाई मार वहीं धी चौथ को इको मार फायर। ठीक है। ये भाई ना बने वो फायर मारे पकड़े कैसे ना पिछू भाई कैसे ना वो
بہنوئی میرا ہی ڈھائے گے واٹر میری باجی بھی ڈھائے گی واٹر ڈو فیر مارے ان تو بعد اساں اپنی بچی تو بنے آئے ہیں اساں اپنی بچی کو چاہتے ہیں انہیں دے کوئی خوف نہ کوئی یہ نہ بھئی اسا قتل کی تھی کریں کیا ہے کیا نہیں اساں اگر مطلب ان کو پتا تھا کہ ہم نے ایک بچی کو قتل کر دیا اچھا پھر بھی وہ ذمہ دار لوگ کے فخر ہے کڑے رہ گئے دو بندے او موقع مطلب بھاگے بھی نہیں ہیں مطلب کہ ان سے ایک اتنا بڑا ظلم ہو گیا ہے اتنا بڑا جرم کر چکے ہیں وہ وہاں سے بھاگے بھی نہیں نہ اچھا انہیں دے ایک پوری گیدرنگ ہے انہیں دی نا دو بندے سارے کو لائے کھڑے دو بندے تھوڑا دور فاصلے تے کھڑے اگر اساں انہیں نال مزید لڑ دیں کیا پتہ وہ سا کوئی مار لے ناظرین اس وقت اس بد نصیب بچی وہ جو 10 سال کی بچی تھی اس کا باپ میرے ساتھ موجود ہے کیسے سوال کروں کیسے وہ الفاظ لاؤں کہ میں اس سے پوچھ سکوں کیونکہ میں اس معاشرے کا حصہ ہوں مجھ پہ ذمہ داری ہے کہ شاید اس بچی کے قتل میں یہ پورا معاشرہ شامل ہے یہ پورے معاشرے کی عدم برداشت شامل ہے جو بھی دشمنی تھی جو بھی مسئلہ تھا اس 10 سالہ معصوم بچی کے ساتھ کیا تھا میں یہ سمجھ نہیں سکتا تو یہ سوال میں سارا معاشرے کے ساتھ چھوڑ کے اس والد کی طرف چلتا ہوں کیا کہیں گے کیا ہوا ایسا کہ یہ وہ جو ظلم آپ کی بچی کے ساتھ ہو گیا وہ کیا ہو کون سی اتنی بڑی آپ کے ساتھ دشمنی تھی جو دشمنی آپ کے ساتھ تھی لیکن اس بچی کے ساتھ تو نہ تھی بھائی میں یہ کچھ آخنا چاہنا جیسا کو جلدی انصاف مل جائے مجھے ٹھیک ہے اصا غریب لوگ کسی سارے بالکل غریب آدمی نہیں ایسا مزدوری کریں گے اصا حکومت دے اگو اصا یہ اپیل کریں گے سا کو کہنا انصاف مل جائے مجھے ایک کہنا وقاص دیکھ کے باقی جڑے 3 ملزم ہیں انہیں کو جلدی گرفتار کیا وجے اچھا انہیں کو جلدی گرفتار کیا وجے ساری یہ اپیل ہے حکومت نال اپیل ہے تے اگوں سارے چینل اگوں اپیل ہے جو انہیں کو جلدی گرفتار کریں انہیں 3 بندے کو آپ مجھے یہ بتائیں کہ کتنے بچے کتنے آپ کے میرے کیا نام ہے 3 بیٹیاں تھیں 2 بیٹے تھے ایک بچی کا انتقال ایک بچی کو ابھی قتل کر دیا گیا ہے انصاف تو بالکل ملے گا کیونکہ کوئی بھی ریاست کوئی بھی معاشرہ بغیر انصاف کے رہ نہیں سکتا وہ سروائیو ہی نہیں کر سکتا لیکن میں آپ سے یہ ضرور پوچھوں گا کہ آخر ایسا ہوا کیا وجوہات بنی کہ مطلب اتنا بڑا سانحہ ہو گیا کیا نام کو پتہ جیسا سارے بال کو گولی ماری ہے اصل خود میں اپنے بال کو خود انہیں ہاتھ میں چاتی ود رہ گئی کیا نہ 2-4 قدم میں ٹرے میں بے ہوش تھی گیا وال بے بندے کے بال کو چاہ ہیں یہ تو ہونا پتہ جن لوگ مارے نے دشمنی یہی سارے نال انہیں اصل زمین کسی نہیں میں 3-4 مرلے وکاس دے مامے انہیں میں پہلے زمین کسی نے والا میں کڑک پہنا رہ گیا اٹھے کہنا وکاس کے مشتاق ندیم تے والوں پیچھا کھڑے آتے انہیں آج میں نے پوچھا نے تنویر دینا تنویر بھی تنویر ہی تھا کہیں نہیں اچھا جو معاملہ تھا ان کا وہ جو وقاص اور مشتاق کا وہ معاملہ آپ کے بہنوئی تنویر کے ساتھ تنویر کے ساتھ ٹھیک ہے تو وہ آئے اس کا پتہ کرنا ہاں اس کا پتہ اس کو مارنے آئے تھے ٹھیک ہے ہاں وہ کہنا وہ ہے کہنا والا کہنا انہیں ساری کوئی ایک بنا مندے شندے کے دے چور میری بیٹھی ہے وہ منجے کرنے گھر میں دیا لی منجے کرنے پہ گئے تے چاہتے ہیں وہ گولی مار دی ہے یہ تو پیچھا نکل گئی گولی وہ تو ایسا شور مچا ہے تنویر ہے جی تنویر ہے تنویر تو سیدھا دیا گیا تنویر کو فیر مارے تنویر کسی جائے گی مطلب تنویر بچ گیا تنویر بچ گولی نہیں لگی جڑے بھی 2 پیچھو کھڑے تھے انہیں جڑے ڈیٹے نے بھی فیر تھی گئے سارے بھج گئے موقع دے صحیح یہ سارے بھج گئے بولے والا سا چور کو چار ہسپتال آئے تھے وہ تو ڈاکٹر ملے کے انہیں کو چاہ گئے تھے جواب دیتے اگر الجوار سکول نے اتو کہیں موبائل گھنتے ایسا 15 کی تھی 15 کرتے ایسا ہسپتال چاہے تھے اتنے 2-4 منٹ میں زندہ رہی ہے 2-4 منٹ بعد چوری چاہے انتقال کر جی ناظرین اس وقت جو شخصیت میرے ساتھ موجود ہیں وہ اس علاقے میں ایک قاری بھی ہیں قرآن پڑھاتے ہیں قرآن ان کے سینے میں ہے اور وہ سب سے بڑھ کر وہ اس بچی کے نانا ہیں جو وہ 10 سال کی معصوم بچی جو آج ہم میں نہیں ہے تو اس نانا کی کیفیت پوچھتے ہیں اس سے پوچھتے ہیں کہ آخر کیا یہ سارا واقعہ ہوا السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پورا واقعہ آپ نے چچا سے بھی سنا والد سے بھی سنا میں بھی تھوڑا سا سنا دیتا ہوں ان کے ساتھ یہ جو ہو رہا ہے سخت ظلم ہو رہا ہے کیونکہ میں نانا بحیثیت نانا ہوں اس لیے میرے اوپر زیادہ دباؤ ہے کہ آپ جو ہے نا صلح کریں اچھا آپ پر صلح کی دباؤ ہے جی ٹھیک ہے صلح کریں ثواب ہوگا یہ ہوگا مختلف ہیلے بہانے
कभी कोई साथी धमकी, कोई दूसरा साथी कोई प्यार मोहब्बत से बात करता है तो कोई ये भी कहता है कि आपके साथ ये हो जाएगा, क्योंकि वो लोग जिनका कत्ल हुआ है वो गरीब है, उनको पता है ये कुछ भी नहीं कर सकें। बहरहाल हमारा यही मुतालबा है, एक तो गिरफ्तार हो गया है, एक कातिल गिरफ्तार हुआ, उन्होंने चालान भी हो गया, उन्होंने पेश किया उसको, बड़े लोगों ने उसको पेश किया, लेकिन इनको बचा लिया। इनको उन्होंने मशवरा किया कि भाई मतलब आप लोग कह रहे हैं कि वो जो एक बंदा था जिससे गोली चली है जी। उसको तो गिरफ्तार करा दिया, बल्कि किया नहीं, उसको पेश किया गया और जो उसको। 3 लोग हैं उनको बचा लिया गया। ठीक है। और पूरी जमानत हुई। हालांकि उस रिपोर्ट में ये लिखा हुआ है कि एक बंदा शामिल है। सही, जो हम पुलिस तो- की इब्तदाई जी, रिपोर्ट है जी। उसमें मतलब वो जो एक मुश्ताक नामी शख्स है शख्स उस है, पे वो- मतलब उन्होंने खुद ये बात को माना है कि ये मुशावरत में शामिल है ठीक और है। उसको भी गिरफ्तार नहीं किया, उसको भी बेगुनाह करार दे दिया। और 2 तो हैं, 3 हैं तो तीनों ही हैं, लेकिन इधर उधर से सफारशात, कुछ माली जो भी होता है बारह, तो उससे उनको भी रिहा। हमारा यही मुतालबा है, जैसे पहला कातिल गिरफ्तार है, तीनों को भी गिरफ्तार किया जाए, तीनों को भी आगे मतलब अदालतें फैसला करें। अदालतें फैसला करें, मतलब जी। उनको गिरफ्तार किया करें। जाना चाहिए क्योंकि जी। वो उसमें शामिल थे। हाँ। वो वहां वकुए पर आए थे। असला उनके पास था, मतलब धमकियां वो लगा रहे थे। असला देखें, सॉरी, असला उनके पास नहीं था। हाँ। असला एक, मैं झूठ क्यों जी बोलूं, बिल्कुल, मतलब असला सिर्फ वकास वकास के पास था। गोली चलाने वाला भी वकास था। लेकिन सिर्फ उसके साथ जो वो था वो साथ- एक शख्स था, जो वो 2 और थे वो जी, पीछे खड़े वो हुए थे। पीछे थे, इधर उधर थे, ठीक है। मुशावरत में थे कि जो है ना इनको ऐसे किया जाए। इसको क्यों किया कि ये गरीब है, इनके ऊपर दबाव, इसको कत्ल करें, कोई भी नहीं आएगा। अभी तक भी वो ये कहते हैं ये क्या करेगा, एक इसका हम और भी कर देंगे, कुछ भी नहीं कर सकेंगे। तो बहरहाल हमारा यही मुतालबा है कि उनको गिरफ्तार किया जाए, बाकी अदालतें जाने, उनका काम जाने। अदालत अगर रिहा करती है तो हमें कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन उनको गिरफ्तार किया जाए। लेकिन कानून के तकाज़े कानून पूरे के किए जाएं। तकाजा यही है कि उनको गिरफ्तार किया जाए, बस। जी तो नाजरीन, आपने सुनी एक मजलूम नाना की बातें, और वो ये कह रहे हैं कि मतलब वो गरीब हैं इसलिए मतलब उन पे सबका जोर चलता है, तो ये ज़रूर गरीब होंगे। रियासत कभी भी कहीं की भी गरीब नहीं होती, और जो आवाम होती है वो जिम्मेदारी रियासत की होती है। तो ये जो नन्ही बच्ची, ये 10 साल की बच्ची थी, इनकी ज़रूर थी, लेकिन वो बच्ची इस रियासत की भी थी। गरीब ये ज़रूर हो सकते हैं, लेकिन रियासत कभी भी कहीं की भी गरीब नहीं होती। तो वो रियासत इंसाफ ज़रूर दिलाए। इंसाफ के वो मतलब अपील कर रहे हैं कि इंसाफ के जो तकाज़े हैं उनको पूरा किया जाए, और उसके बाद जब कटहरे में आएँ तो फिर जिसको बरी करना है वो बरी हो, और जो मुल्जिम है, जो कि मुजरिम बनेगा, उसको सज़ा मिले। तो जो भी फैसला हो अदालत करे, ना कि असरो रसूख से ये फैसले किया जाए। ठीक है, जो मतलब आप कह रहे हैं कि जो आपके पास आए जिसने फायर किए वो वकास नामी शख्स था, और उसके साथ जो था उसका मामू है मुश्ताक नाम का। मुश्ताक। ये 2 लोग उस वक्त वहाँ आपसे लड़ रहे थे, जो आपके साथ बदतमीजी कर रहे थे। बदतमीजी में। आप मतलब गाली गलौच हो रही थी हाँ। वहाँ, और उसमें से मतलब एक शख्स जो वकास था उसने उस बच्ची पे फायर बच्ची किया पे फायर किया। मौके पे, जो कि मौके जहाँ पे। भाग हो गई। हाँ। ठीक है, उसके बाद मतलब वो जो आपका बहनोई था, हाँ। तनवीर की तरफ उन्होंने फायर किए हैं, जी। लेकिन वो बच गया। बच गया। ठीक है, उसके बाद क्या होता है? उसके बाद 2 बंदे इसके थोड़ी दूरी के साथ शरींदा दरख्त उंदे तले खड़े हैं। वो ये सडे दे खड़े से भाई वो खड़े हैं। अगर असा वकास नाल मुश्ताक नाल असा लड़ दे तो क्या पता उसका कोई मार देवे ना, सही। क्योंकि क्योंकि उनके पास वो असला था, बिल्कुल वो साढ़े कोई को भी तो वो डांडे समझदारी चाम- नहीं थी। हाँ। वो बेवकूफ़ी होती कि हाँ। आप ऐसे टाइम पे उनसे लड़ते। लड़े असा क्या से ना अपनी छुएर दे चक्कर पै गया है। साढ़े कोल इतना टाइम कहना भाई असा 1 पूरी तो रब्ता कर गए। असा बने हैं डॉक्टर मल्ले के, असा उनके को चाहते हैं राणे दी वस्ती, उथा चाहते हैं ऊँ आखे भाई बच्ची को चाह वञो, बच्ची नहीं बचती। असा एक दिल दी हसरत होंदी है इंसान दी, लाजमी। भाई बिल्कुल। असा अगा चाहते जुलूं, असा सिविल अस्पताल चाहते हैं। मतलब आप शुजाबाद सिविल अस्पताल ले आए बच्ची हाँ। को, वो इतना- जिंदा थी जब तक? हाँ मगर बच्ची अल्लाह दी चीख दी तक कहना पई है सही। दमू इथान तोड़े सिविल अस्पताल है। मतलब जब आप सिविल अस्पताल लाए हैं तो डॉक्टर्स ने चेकअप के बाद आपको कहा कि मतलब हाँ। बच्ची जिंदा नहीं वो है। भाई बच्ची जिंदा कहने ऊँ टाइम इतना जले भाई उनके
जंगा शंगा हादसा हरकत करेंदे असां डे देखण है बिल्कुल सामने डे देखण है असां बच्ची दी जान निकलदी भी सामने डे देखण है ज़ालिमे को एहसास नहीं आया ठीक है असां बिल्कुल सामने डे देखण है साडी बच्ची दी किवें जान निकलदी पई है हुण उन तो बाद असां ये कीते कार्रवाई कीती है पुलिस की मतलब आप जब सिविल अस्पताल में वहां से 15 किया आपने? ना डॉक्टर मलिक दी दुकान ते अगू मैं किते अल जोहर स्कूल है ठीक है अल हुदा स्कूल है मैं उठू करते किते कि साकू ऊ टाइम होश के ना हा ठीक है साकू कहीं पता नहीं कहीं में बे बंदे मोबाइल लेते भाई तू 15 ते कॉल 15 करो बिल्कुल ठीक है असां ऊ टाइम 15 ते कॉल किते वाल पुलिस वाले दे सारे फोन आंदे रह गए असां से असां सिविल अस्पताल पहुंचदे पे जेरी गाल है सारे सिविल अस्पताल कराए उन्हें कुछ पुलिस गई है पई मौके तो पुलिस मतलब सिविल अस्पताल पहुंची आपके पास? हाँ पुलिस पहुंची है ठीक है पुलिस माशाल्लाह पहुंची है सारे को इतना ही पहुंची है उतना ही पहुंची है वकुए पे भी गई है हाँ पुलिस ठीक है उतना बकायदा गिरफ्तारियां की सी कुछ लोग हैं अच्छा तो गिरफ्तारी किसकी की? वो 4 लोग वहाँ मौजूद थे? वो क्या नाम वो भाग गया अच्छा वो उस वक्त चले मसलन गए। उन्होंने रिश्तेदारों को चाहते नहीं ठीक है उन्होंने रिश्तेदारों को चाहते पुलिस रात दे 1 बजे तक उन्हें पुलिस मतलब काम की पुलिस थी। अपनी ऑपरेशन हाँ। करती रही मुख्तलिफ हाँ। जगहों से गिरफ्तारी SHO साहबान अब्दुल रऊफ लोथड़ साहब इन्हें इो कीते शुक्रगुजार हैं उन्हें ते वल उन तो बाद सानल पुलिस चंगा तावन करेंदी रहेगी है तशवीशी भी साहब भी सानल तावन करेंदी मतलब रहेगी उसी रात को उस वक्कास नामी शख्स को और जो मुश्ताक था जो उसके साथ था उसको पुलिस गिरफ्तार करने में कामयाब हुई या नहीं? ना अच्छा टाइम नहीं मतलब उन्हें रिश्तेदारों को चाह दे ठीक है वल उन्हें मुश्ताक जवार नदीम इन्हें बेरी अपनी अंबूरी जमानत करा दी थी। अच्छा मैं ये पूछूंगा आपसे कि ऐसी क्या दुश्मनी थी? दुश्मनी क्या थी? मतलब आप मुझे शुरू में बता रहे हैं कि वो जो जायदाद का मसला भी था वो भी आप उनको कब्जा दे चुके थे जी ठीक है तो वो अब क्या लेने आए थे? अब क्या दुश्मनी बाकी बच गई थी जिसकी वजह से एक मासूम सी बच्ची की जान चली गई? हाँ ये बात जब हमने असा जमीन का कब्जा ले दी थे ठीक है कब्जा उन्हें को दे दी थे असा ही कब्जा गिनना असा ही कब्जा गिनना अगर 24 फुट जमीन दी बैठे थे तो 24 फुट बई साइड तो गिद्धे वो तनवीर ने गिनना ठीक है आपके बहनोई ने ऊ जमीन गिती है ऊ कब्जा करना ऊ तो इलाके वाले तू दे इलाके वाले उन्हें दे रिश्तेदार उन वकास ते इन्हें मार्कन को आके भाई जमीन उन्हें दी नहीं बनती जमीन 3 कनाला बई भी सारी बनती है एक कब्जा ना डिवाए मार पुआ है उनके माम क्या दे पे को सही तनवीर को मना किया उसने तनवीर को ना वकास अच्छा वकास को मना करने पे इतना मतलब मरना वकास ने अपना कब्जा तो ले लिया हाँ लेकिन जो उसने देना था वो अपना उन्हें मामू कब्जा घिन गिता ठीक है वकास दे पासे जमीन ज्यादा है जमीन ज्यादा है क्योंकि वला ही बैठा वो है तो मुश्ताक आके मेरी 3 कनाल जमीन बई है तैं अगर मेरा बने जे तैं कब्जा दिता चाह तेरी सारी गाल मुकवे थी मर पुआ है कब्जा ना दिवा है मतलब रिश्तेदारी खत्म हो जाएगी हाँ। और तुमने ये नहीं देनी जगह वापस हाँ। नहीं देनी उन्हें भाई एक जमीन काबू रखना तनवीर होने को क्या पता भी सर नाले प्रोटोकॉल बनया पे ये ही बिना दे उत्ते कत्ल किया गया असल लोग गरीब हैं वो जिम्मेदार लोग हैं बकायदा इंक्वायरी दे विच SHO साहब दे सामने साबित ही थी गए भाई मैं घर आ गया कत्ल के दौरान असाई दे बैठे एकड़ दी लाइन ते खड़ी वो पहले इतराज किते बहस चलती रह गई एक मौके ते आके भाई क्या ना वाकई मैं घर आ गया मेरे को मरे ने आने लोग औरतां भी मरे जान SHO के सामने साबित थी गया SHO साहब ने यह भी आके मेरे को बेड़ी वाला ठोस सबूत चाहिए है SHO साहब ने आके बल सारी इंक्वायरी रखी गई है DSP साहब को नाजरीन इस वक्त थाना सदर शुजाबाद के SHO मेरे साथ मौजूद हैं सबसे पहले मैं उनका शुक्रिया अदा करूंगा क्योंकि बहुत कीमती वक्त होता है इन लोगों का अस्सलाम वालेकुम सबूर साहब क्या कहेंगे इस बकुए में मतलब कि शायद इतना जुल्म कि मुझे बयान करते हुए भी दिल लरसता है कि 10 साल की एक मासूम बच्ची का जो कत्ल हुआ तो ये सारे वाक़े की आप तक इत्तला कैसे पहुंची फिर किस तरह कार्रवाई शुरू की पुलिस ने? जी आपका बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए आपका भी इसमें हमें 15 की कॉल मसूल होती है कि यहाँ पे एक मौज़ा है खाकी पंजानी वहाँ पे जो है वो एक बच्ची का मर्डर हुआ है
हम पहुंचते हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे हम जब पहुंचते हैं तो वहाँ से थोड़े से हक़ाइक़ हमें ये मिलते हैं कि भाई मुद्दई हैं इजाज़, उनकी फैमिली, आमना बीबी उनकी वाइफ और बच्ची सायरा 10 साल की उसकी उम्र है, और उनके बहनों मोहम्मद तनवीर, वो वहाँ पे जो है वो गंदम काट रहे थे। और जबकि उनका तनाज़ा चल रहा था कुछ अरसे से, एक वहाँ पे थोड़ी बाअसर पार्टी है, वकास उसमें हैं, नदीम और अफराद, उनमें 4 अफराद मुश्ताक और हाँ जी, उन्होंने जो है वो उस तनाज़े में, ज़मीन के तनाज़े में जो है वो फायरिंग की है, जिसमें एक 10 साल बच्ची सायरा बीबी जो है उसको फायर लगाए, और वो जो है वो ज़ख्मी हैं, और ज़ख्मी हालत में उन्हें सिविल हस्पताल THQ शूजाबाद शिफ्ट किया गया। तो THQ पहुंचते हैं जब, तो एक जैसे आपने फरमाया कि दिल हिला देने वाला जो है, लर्जा देने वाला एक इंसिडेंट है। वहाँ पे बच्ची है 10 साल मासूम बच्ची, बिल्कुल उसके जो है वो सर पे जो है वो फायर लगा हुआ है। बेदर्दी से, मतलब वो समझ नहीं आया कि वो दिल था उसके, क्या था वो, मतलब वो भी तो एक इंसान ही था, वो वकास नामी शख्स। मतलब मैं तो आज इंसान कहना भी नहीं चाहूँगा, वो दरिंदा था कि ऐसी छोटी सी वो मासूम सी बच्ची, वो खूबसूरत सा फूल, उसकी मतलब उसने सर में गोली मार दी। बस जी, बिल्कुल है तो हकीकत, ये हमारे लिए भी एक नाकाबिल बयान इंसिडेंट है, लेकिन अल्लाह पाक इन जालिमों को जो है इनके इंजाम तक पहुंचाएगा। हम बिल्कुल साथ हैं इनके, और हम लम्हा ब लम्हा इनके साथ अपडेट रखे हुए हैं, इनके साथ बिल्कुल ताउन में है। जालिम को उसके इंजाम तक पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी है, जो इंशाल्लाह हम एहसन तरीके से निभाएंगे। अच्छा सबूर साहब, इस केस में मतलब जो मुद्दई हैं वो सबसे ज़्यादा जो इस वक्त नाराज़ हैं, वो सिर्फ नाराज़ पुलिस से नहीं है बल्कि इस मुआशरे से। मुझे लगता है कि वो हम सबसे नाराज़ हैं, और होना भी चाहिए। कि वो कहते हैं कि जो 4 मुल्ज़िमान थे, जो शुरू में हमने, जैसे आपने भी कहा कि 4 लोगों के खिलाफ FIR काटी गई, तो उसमें से सिर्फ एक गिरफ्तार हुआ जो कि मेन आदमी है। वो मानते हैं कि गोली उसी ने चलाई, वकास नामी शख्स, और जो बाकी मुश्ताक, नदीम और दूसरे जो लोग हैं उनको पुलिस ने क्लियर कर दिया। इसमें क्या सदा जी, कुछ इन्वेस्टिगेशन के पैरामीटर्स होते हैं जिनको सामने रखते हुए इन्वेस्टिगेशन को कंप्लीट किया जाता है, और इन्वेस्टिगेशन के जो पैरामीटर्स होते हैं उनके अंदर ऑफिसर्स जो होते हैं उनको भी लाइजॉन में रखा जाता है, उनके साथ राब्ते में रहते हैं, और जो मेरिट होता है 100% उसको ही जो है वो कंसीडर किया जाता है। बाकी अभी चल रही है, अभी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुई, इंशाल्लाह अभी मज़ीद इन्वेस्टिगेशन में जो भी फर्दर प्रोसीजर होगा उसमें जो मुल्ज़मान हैं गुनाहगार, वो गुनाहगार होंगे, जो बकाया हैं तो बेगुनाह हैं उनको बेगुनाह। उसके बाद जब आपने 15 कर दी, पुलिस की कार्रवाई कैसी रही आपके साथ? पुलिस का रवैया कैसा रहा? रवैया पुलिस का सही है। हाँ, पुलिस जहाँ से कहना हस्पताल बढ़िया पुलिस उतने पहुंच गई है, उतर पुलिस धरे कोई कह नहीं आया, कहना 2-3 दिन बाद वकास को पेश कर देते हैं। मतलब खुद पेश किया? खुद पेश किए हैं। वो मान गया है? हाँ, वो कहना कत्ल तस्लीम कर गया वकास। बाकी जो 3 मुल्ज़िमान कहना मुश्ताक, जवार, नदीम, इन्हें को कहना है थाने वाले लेकर बेगुनाह है, जिनमें सारे को सबूत है। अगर मैं पहले तो आपको दिखाया गया 109 कहना है, उन्हें लिखे भी मुश्ताक मशावरा थे, मगर पुलिस वाले 109 का पर्चा बन रहा, कोई उन्हें खिलाफ एक्शन कोई करने की। मतलब सिर्फ वकास को पकड़ा गया है, सिर्फ दूसरे अबूरी जमानतों पर बाहर हैं, और पुलिस ने मतलब आप अपनी कार्रवाई से उनको निकाल दिया, उनको क्लियर कर दिया, आप ये कह रहे हैं? हाँ, मैं ये कह रहा हूँ उन तीनों को। हाँ। लेकिन जो मुश्ताक एक बंदा साथ भी था, हाँ। जब कत्ल किया गया तो उसको भी निकाल दिया गया, इसका कोई ताल्लुक नहीं है। हालांकि पहले जो शुरू में मिसल लिखी गई, जो जिम्नी लिखी गई पुलिस की तरफ से, तो उसमें पुलिस मान रही है कि मुश्ताक मुशावरत में शरीक था, ठीक है, लेकिन अब उसको क्लियर कर दिया है। अब आप डिमांड क्या करते हैं? अब आप क्या चाहते हैं? सही कोई चाहते दिशा को इंसाफ मिले वने, बाकी जो 3 मुजरिम हैं उन्हें कोई सजा मिली वने, सही हो कोई चाहते थे। हुकूमत अगो अपील है साड़ी, कहना वज़ीर आलम नाल अपील है, वज़ीर कहना सदर नाल है, वज़ीर आला, सारे जितने मिसाल बड़े बड़े हुक्मरान हैं उन्हें सारी अपील है सकूँ, वो भी जो 3 हैं उन्हें को जल्दी गिरफ्तार किया वने। सारे असा गरीब लोग नाल कोई ताउन नहीं पिया करेंदा इलाका, या कोई अगर इंक्वायरी करूँ तो एक मेरा सौरा बेटे, ये मेरा भाई है, एक बंदा बिया होंगे इलाके के 4 आदमी होने से उन्हें प्रेशर है, कोई सारे नाल बात बांधा कहने। मतलब जो इलाके के बड़े लोग हैं, हाँ। जो बड़े जिम्मेदार हैं, हाँ।
وہ آپ کو سپورٹ کرنے کی بجائے، کیونکہ نقصان تو آپ کا ہاں ہوا ہے، ہمارا ہوا ہے. وہ آپ کو سپورٹ کرنے کی بجائے بلکہ جو مقتول ہے، ہاں. جو قاتل قاتل ٹھیک ہے، ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. مطلب جو ملزمان ہیں ان ہاں. کو سپورٹ کر رہے ہیں، ان کو اور انہی کے پریشر کی وجہ سے بقول آپ کے کہ وہ جو 3 اور لوگ تھے ان کو بالکل کلیئر کر دیا کلیئر گیا. کر دیا. اب ایک وقاص نامی شخص موجود ہے جو کہ ہاں. پولیس کی حراست میں ہے. پولیس کی حراست اور میں اب ہے. آپ کا جو ڈیمانڈ ہے ریاست سے وہ ہاں. صرف یہی ہے کہ آپ کو انصاف، ہاں میں انصاف مل مطلب آپ چاہتے ہیں کہ وہ جو مشاورت میں شامل تھے ان لوگوں کو بھی گرفتار کیا. ان کو بھی گرفتار کیا جائے، ان تینوں کو. جی تو ناظرین، آپ نے سنی ایک مظلوم باپ کی بات جس نے صرف 10 سال کی بچی، جو بہت سارے خواب دیکھے ہوں گے اس نے کہ وہ بڑی ہوگی، اس کو وہ پڑھائے گا لکھائے گا، لیکن آج وہ جو 10 سال کی یادیں ہیں وہ اسے کیسے جینے دیتی ہوں گی. تو یہ سوال صرف مجھ سے نہیں، آپ پورے معاشرے سے ہے کہ یہ ظلم، یہ عدم برداشت آخر کیوں. DSP اچھا صاحب. نہیں، یہاں میں آپ سے کہوں گا کہ جیسے پہلی رات پولیس نے اس کے رشتہ داروں کو اٹھایا، ٹھیک ہے، اب پولیس ملزمان تک پہنچی کب؟ وہ ملزمان تک پہنچے 2 یا 3 ڈی. اچھا 2 سے 3 دن میں مطلب پولیس نے وہ گرفتار کر لیے. 4 ہاں. لوگوں کو، 2 لوگوں کو، کتنے لوگوں کو گرفتار کیا؟ صرف ایک آدمی کو. ایک کو وہ وقاص نامی گرفتار شخص. نہیں کیا، اچھا، اس کو پیش کیا ہے، مطلب وہ خود پیش ہو گیا کہ ذمہ دارے نے پیش کیا. اچھا، ذمہ دارے نے پیش کیا، وہاں سے پیش ہوا ہے، ملتان سے یا شوج آباد سے کسی ذمہ دار نے پیش کیا. ٹھیک ہے، مطلب کسی بڑے آدمی نے بڑی خود آدمی پیش نے، کیا ہاں. کہ بھئی یہ بندہ آ گیا. آگے باقاعدہ پسٹل بھی برآمد ہوا ہے، ٹھیک سب ہے. کچھ انہوں نے جمع کرایا ہے. اس کے بعد پولیس نے کہا بھئی یہ تو گرفتار ہو، دوسرے لوگوں نے امبری کرا لی. اچھا، وہ جو باقی 3 لوگ تھے ہاں. جس پہ مطلب آپ نے جو نامعلوم افراد پہ تو ایف آئی آر نامعلوم نہیں نہیں. تھی بلکہ 4 لوگوں پہ ہاں. آپ نے ان کے نام کے ساتھ نام، ایف آئی آر درج ہاں. کرائی تھی. جو نامینیٹڈ تھے ان میں سے ایک آدمی خود پیش ہوا، باقی 3 لوگوں نے عبوری ضمانت پہلے ہی کرا دی. ہاں. ٹھیک ہے، اب آگے پولیس کا رویہ آپ کے ساتھ کیسا ہوتا ہے جب ملزمان کو پکڑ لیتے ہیں؟ تو اس ٹائم بھی دروغ صاحب کا صحیح تھا ہمارے ساتھ، جو ایس ایچ او ایسے جو صاحب تھے وہ ہمارے ساتھ صحیح چلے ہیں. تشویشی صاحب نے بھی ہمیں آسرا دیا ہے، بھئی آپ ٹینشن نہیں لیں، تمہارے قاتلوں کو سزا ہوگی. اور ایف آئی آر کے مطابق بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس نے لکھی شمولیت لکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، مطلب 4 آدمیوں کی شمولیت ڈالی گئی ہے جی. ایف آئی آر. اس کے بعد 23 تاریخ کو میرے خیال ہے پیشی داری، ٹھیک ہے، 16 تاریخ کو 13 کو یا 16 کو ساری پیشی آئی. جج صاحب نے سارا کیس ویٹنگ رکھ دیتا. ٹھیک ہے، جب تک اپنے تشویش چیمبر میں سننا ہوگا. ہاں، ٹھیک ہے. جب تک تشویش ہی نہیں آتا نہیں سنیں گے. اچھا، ابھی سنا نہیں، مطلب ویٹ کر رہا ہاں ہے. ویٹ ٹھیک ہے. تشویشی آسی تے اون تو بعد تشویشی صاحب کو باقاعدہ سجا گئے بھائی 302 دا معاملہ ہے، تو کیا کیتی کریں؟ ہاں، کیوں نہیں آ رہا؟ ہاں. یہاں مدعی بھی پہنچے ہوئے ہیں، مدعی سب کچھ ہے. پہنچے ایک کریں تو- چھوٹی سی بچی کا ہاں، قتل ہوا ہے. قتل ہوا ہے تو کیوں نہیں ہوئے یہ کرے؟ وہ کہ سر میں انکوائریاں کرے نا، پہ انکوائری تو بات جی میں کوئی تھی نا میں یہ کرے نا. وہ ڈی ایس پی صاحب کو ساری انکوائری تھی اسا کو سجے وڈا بھائی تے بھابی گئے جی سجے. نہیں، جب جج نے بلایا ہاں ٹھیک ہے. وہ سختی نال آکھیا بھئی ہاں تو کیا کرے نا پہ معصوم بچی دا قتل ہے، میں تیری وردی کوئی کرے اون کرے سائیں سکتا بھئی تم میں کو جلدی کر ان رزلٹ دے. کہ سر انشاءاللہ میں پیشی دے ہو جا میں اگلا رزلٹ دے سا. ٹھیک ہے بھائی، پیشی مل گئی 23 تاریخ دی. اساں تے سی پی او صاحب کو درخواست دتیا، ایس ایس پی صاحب نے مار کی تھی ساری انکوائری کی تھی. انکوائری کی جلے کی تھی اتھاں ہیندا مظفر صاحب دا سنی یہ تبادلہ تھی کیا. ٹھیک ہے. ڈی ایس پی صاحب نے یہ کیتا. ایس پی صاحب نے آخیا بھائی کل تھوڑی انکوائری ہے موقع تے، اساں موقع تے بیٹھے ہیں. سادہ تشویشی مقرر کیا گیا زبیر صاحب. ٹھیک ہے. زبیر صاحب کہ ٹھیک ہے بھائی پیشی کل ڈیسن میں موقع تے اساں انتظار کی ہے. زبیر صاحب کہ یار میں کیا کر سکتا، وہ تو مسئلہ کی اور تھی پہ اتنا مسل پہ تھی پی ہے اندر بے گناہ میں ہوں دسو قید تھی پہ تھوڑے کو یہ کرا سکے. چلو ٹھیک ہے سر مہربانی. ان زبیر صاحب دا کوئی مثال سر نال برا یہ کہنے سپورٹ ہے جانا میں. ٹھیک ہے. زبیر صاحب دا شکر گزار ہیں اساں. سر نال اگر کیتی گئی ہے تو مظفر صاحب نے کیتی ہے. مظفر صاحب کون ہے؟ تشویشی امثال ہے.
अच्छा सबूर साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि मेरी मुद्दइयों से बात हुई, वो कहते हैं कि वो लोग हैं जो कि कातिल हैं, वो बहुत ताकतवर लोग हैं, वो अब हमको धमका रहे हैं। वो रोज़ाना एक गिरोह लेकर आते हैं, उसमें से कुछ लोग मीठी बात भी करते हैं और कुछ लोग धमकाते हैं कि अगर हमसे सुलह नहीं करोगे तो आप लोगों का और नुकसान किया जाएगा। बल्कि खुदा न खास्ता उन्होंने यहाँ तक कहा कि आपके और लोगों को भी कत्ल कर दिया जा सकता है। मैं 1 मिनट के लिए मान लेता हूँ कि वो गरीब हैं, मैं 1 मिनट के लिए मान लेता हूँ कि वो कमज़ोर है, लेकिन रियासत तो कमज़ोर नहीं होती, इदारे तो कमज़ोर नहीं होती, हमारी जो पुलिस है वो तो कमज़ोर नहीं है। तो आप क्या मतलब वो मैसेज देना चाहेंगे आवाम को और स्पेशली उस ख़ानदान को जिसका इतना बड़ा नुकसान हुआ है? और मुझे तो लगता है ये सिर्फ उसका नुकसान नहीं हुआ, हमारे मुआशरे का नुकसान हुआ है। बेटियां सांझी होती हैं, तो क्या कहेंगे कि उनके दिल को थोड़ा करार आए, सुकून आए कि पुलिस उनके साथ है? नहीं, बिल्कुल ये मैं वाकई मैसेज देना चाहूँगा आपके मीडिया के थ्रू भी कि स्टेट हमेशा पावरफुल ही है और पावरफुल ही रहेगी, और स्टेट ही पावरफुल है। ये जो वहाँ पे बाअसर लोग, नाम निहाद लोग होते हैं, बाअसर हकीकत में स्टेट है। और इन जो लोग मजलूम हैं, जो लोग कमज़ोर हैं, हम उन्हीं के लिए ही बैठे हैं। अगर हमारी ड्यूटीज़, ये हमारी ड्यूटी के फ़र्ज़ में शामिल है कि हमने आवाम का तहफ़्फ़ुज़ करना है, और स्पेशली जो गरीब और मजलूम आवाम है उनके साथ हमने बिल्कुल शाना बशाना चलना है, खड़े होना है। आप बिल्कुल, हम उनसे दोबारा भी रब्ता कर लेते हैं। अगर इस तरह की कोई बात है तो हम इसको खुद जो है वो देखते हैं और उनके साथ हम बिल्कुल कोऑपरेट करते हैं, उनके साथ खड़े होंगे हर जगह, ताकि जो मुल्ज़मान हैं, जो जालिम हैं, उनको इस तरफ उनका बिल्कुल जाने की, उनको प्रेशराइज करके बयान कराने की जरूरत भी नहीं होगी इंशाल्लाह। जी तो नाज़रीन, आपने सुनी SHO साहब की बातें, और मुझे लगा कि, और आपको भी लगा होगा कि वो काफ़ी पुरयकीन हैं कि मुल्ज़िमान को किरार वाकई सज़ा मिलेगी। और जब मुल्ज़िमान को किरार वाकई सज़ा मिलनी शुरू हो जाएगी तो यकीन कीजिए कि जराइम का रेशो खुद ब खुद नीचे आना शुरू हो जाएगा, जराइम इस माशरे से ख़त्म होना शुरू हो जाएगा, जिसके लिए सबसे ज़रूरी सज़ा है, और उस सज़ा के लिए यहाँ इदारे मौजूद हैं। तो उनका मतलब साथ दें और उन पर एतमाद करें, और कोई भी आपके साथ कोई मसला है, कुछ भी है, तो वो ज़रूर यहाँ आएँ, क्योंकि ये इदारे, ये सारे अहलकार आपके हैं। वो भी तफ्तीशी हैं। और जुबैर बाद बयान, अच्छा, वो जो पहले तशवीशी मुजफ्फर साहब हैं। मुजफ्फर साहब, उसके बाद आपके तफ्तीशी चेंज हुए, जी जुबैर साहब हैं। वो जुबैर साहब आए, उनसे आप मुतमईन हैं? जी, अच्छा, उनमें तो मुतमईन हैं। अब आप क्या चाहते हैं? अब आप रियासत से क्या चाहते हैं, क्या कहेंगे? असा ये चाहते हैं गरीब इंसान वास्ते कानून बने, गरीब इंसान को हक मिले, कातले को खुली छूट ना मिले। आज अगर गरीब का कत्ल थी ना पे कातिल भैदा वते ना, वो जिम्मेदारी दी है। गफलाते पुलिस तावन करे साढ़े नाल, असा पुलिस नाल तावन करे, पुलिस साढ़े ना टुरे, असा उन्हें ना टुरसूं, कातले को सजा मिले। असा अपील करेंदे पे हैं वजीर आजम तक, असा साड़ी वीडियो चेक करो जनाजे दे उत्ते, असा इहो को जाके जिम्मेदार को साड़ी अगर कोई सपोर्ट नहीं कर सकता ना, साड़ी दुश्मनाई ना करे, वही साढ़े को वीडियो है। उन्हें आके ठीक है, जिम्मेदार हुने नाल, उतों दे इलाके वाले जिम्मेदार, वो हुने नाल, बस्ती वाले जिम्मेदार हुने नाल। असा अगर आंदे वेंदे हैं ना इंक्वायरी ते, असा 5 तो 7 बंदे हैं, वो जेरे अपने घर दे अफराद हैं, या लड़की का नाना, या लड़की दे चाचू, या लड़की दे मामू, असा ये कुछ लोग हैं। हुण साढ़े उत्ते इलाके वाले दा परेशान है। राजीनामा जी तो नाजरीन, आपने सुनी ये सारी बातें, तो सिर्फ एक गरीब आदमी, एक मजलूम आदमी सिर्फ इस मुआशरे से, इस मुआशरे के मतलब इस मुल्क के, इस रियासत के इदारों से एक ही दुआई करता है, एक ही अपील करता है कि उसे इंसाफ चाहिए। कुछ ऐसा इंसाफ का निज़ाम होना चाहिए जो खुद कार हो, वो खुद ब खुद चले, ना कि एक मजलूम आदमी को, एक गरीब आदमी को जिसकी 10 साल की बच्ची अभी उसका कफन भी मैला नहीं हुआ और वो दर दर भागा भागा फिर रहा है और वो हाथ जोड़ता फिर रहा है कि खुदा के लिए मेरी बच्ची को इंसाफ दिलाया जाए। तो कोई ऐसा निज़ाम होना चाहिए कि जब किसी के साथ जुल्म हो तो वो निज़ाम खुद ब खुद एक्टिवेट हो और वो इंसाफ मिले, ताकि ये मुआशरा तरक्की कर सके, ताकि ये रियासत तरक्की कर सके। देखते रहिए मुजरिम कौन। नाजरीन, इस वक्त जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं वो इस इलाके के हमारे रिपोर्टर हैं
مصور صاحب، اور وہ جو ان قسم کے ایریاز ہوتے ہیں وہاں کے رپورٹرز جو ہوتے ہیں وہ لوگوں کو بہت قریب سے جانتے ہوتے ہیں، یہاں لوگ ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہوتے ہیں، تو ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ 10 سالہ بچی، وہ جو سائرہ تیسری کلاس کی بچی، آخر اس کا جس کا کوئی تعلق ہی نہیں تھا کسی دشمنی سے، جس کا کوئی تعلق ہی نہیں تھا کسی رنج سے، کسی غم سے، کسی خوشی سے، اس کو تو کسی چیز کا پتہ نہیں تھا، آخر اتنا بڑا ظلم اس علاقے میں جو کہ ان کا علاقہ ہے کیسے ہوا؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا کہو گے مصور اس کیس میں، مطلب کیا دیکھا شروعات میں؟ مطلب آپ لوگ جیسے پہنچتے ہیں، پولیس بھی تو پہنچتی ہے، لیکن جو ہمارے جرنلسٹ ہیں وہ بھی موقع پر پہنچتے ہیں۔ جی بالکل، ایک اطلاع ملی کہ جی شوج آباد تھانہ سول ہسپتال کے اندر جو ایک بچی 10 سالہ زخمی حالت میں آئی ہے جس کو فائر لگا ہے۔ جب موقع پہ پہنچے تو اس بیچاری کی ڈیتھ ہو چکی تھی اس ٹائم تک، اور بہت زیادہ جو سب سے دکھ بھری بات تھی وہ یہ تھی کہ ایک معصوم سا چہرہ 10 سالہ، خوبصورت سی بچی ہے، وہ معصوم پھول سی تھا بالکل ایک جو کبھی کھیلا بھی نہیں تھا۔ اور اب اس سارے کیس میں جب ہم نے اس کی تحقیق کرنا شروع کی، یا اس میں آپ ظاہر سی بات ہے، آپ کو پتہ ہے کہ جو ہمارے جیسے رپورٹرز ہوتے ہیں ان کے لیے ایک تو یہ ٹراما بھی ہے کہ ایک معصوم بچے کو دیکھ کے بھی کیا صورتحال ہو جاتی ہے، لیکن اس کے بعد دل بڑا کر کے اس سٹوری کو کور کرنا شروع کیا۔ جب سٹوری کور کرنا شروع کی تو اس کے اندر دیکھنے کے بات جو سب سے بڑی عجیب لگی اور فضول لگی کہ ایسا کیوں کیا گیا، تو یہ لگا کہ اس بچی کا نہ والدین کا کوئی اس کیس کے اندر کوئی انوالومنٹ ہے۔ اس میں میں نے مدعیان سے سب سے بات کی تو ان سے جب پوچھا کہ آپ کے، انہوں نے کہا نہیں ہماری تو کوئی دشمنی نہیں تھی، وہ تو کسی اور کو ڈھونڈنے آیا تھا۔ اچھا، اس بچی سے اس نے پوچھا کہ وہ فلاں شخص کہاں ہے، وہ میرے خیال میں بلال تھا نام، اب مجھے تنویر نام تھا جس کو تلاش کرنا ہے، تنویر کہاں ہے، تنویر کہاں ہے، تو بچی نے کہا میرے کو کیا نہیں پتا، سرائی کی اسپیکنگ آپ کو پتا ہے، میرے کو کیا نہیں پتا۔ اب اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، وہ بچی جو ہے وہ گرمی کے دن ہے، گندم کی کٹائی کر رہا ہے، ساتھ بیٹھا ہوا اس کا والد ساتھ والے کھیت میں، وہ بچی جو پانی کا واٹر ہوتا ہے نا جس کو کے اندر بیٹھ کے وہ اس کے اندر پگڈنڈیوں کے درمیان وہ جگہ ٹھنڈی تھی کیونکہ وہ گرمیوں کے دن ہے، ظاہر سی بات ہے، گندم اپریل کے اندر جب کٹائے تو وہ بیچ میں جب بیٹھی ہوئی تھی اس کو اس نے فائر مار دی۔ اب یہ ایک کہنا تو اسی طرح ہے کہ وہ چھوٹی سی معصوم سی 10 سالہ بچی، اب اس سارے کیس کو جب پولیس کے ساتھ باقی چیزیں دیکھی گئی تو ان کسی کے ساتھ لڑائی ہے۔ اب یہ غریب لوگ ہیں، اس بچی کو مار کے وہ ان کے اوپر پریشر ڈالنا چاہ رہا ہے کہ جی میرا روب دبدبا قائم ہو، بڑھے، مطلب میرا یہاں نام زیادہ بڑھے، میرا نام میں مطلب جتنا ظالم اپنے آپ کو پیش کروں گا اس ظالم کو یہ بھی نہیں پتا کہ بچے سب کے سانجے ہوتے ہیں، بچوں کا کیا قصور ہوتا ہے۔ کسی بھی لڑائی میں دیکھیں، پوری دنیا میں جنگیں ہوتی ہیں، ان میں بھی کہا جاتا ہے کہ جی بچوں کا کوئی بیچ میں انوالومنٹ نہیں ہوتی، بچوں کو چھوڑ دیتے ہیں، عورتوں کو چھوڑ دیا کرتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات کہ اسلام میں سب سے بڑا حکم یہی ہے کہ بچوں کی کہیں بھی کوئی بھی بات ہو، بچوں کو احترام کیا جاتا ہے، بچوں کا چھوٹوں کو بہت زیادہ شفقت کی نگاہ سے دیکھی جاتی ہے۔ بالکل وہ اس ظالم پاک شخص کے اندر اتنی بھی وہ نہیں ہے کہ ایک چلو دشمن کی بچی بھی ہو پھر بھی چلو کوئی سوچی جا سکتی ہے، ان بچوں کو، ان خاندان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے اس لڑائی سے۔ اچھا مصور، ابھی جس طرح مطلب میری ان لوگوں سے بات ہوئی، وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ان پر پریشر ڈالا جا رہا ہے۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ مطلب جیسے انہوں نے شروع میں اپنی FIR میں لکھوایا کہ 4 لوگ آئے تھے، 2 بالکل موجود موقع پر تھے، 2 پیچھے کھڑے ہوئے تھے جو کہ ان کو بیک اپ دے رہے تھے، ٹھیک ہے، جو کہ شروع میں ابتدائی میں انہوں نے لکھا بھی، پولیس نے مثل میں وہ مشتاق نامی شخص کا بھی نام ڈالا ہے اس میں کہ مطلب وہ مشاورت میں شامل تھا، لیکن اب کلیئر کر دیا گیا ہے۔ یہ لوگ اس وقت وہ دہائی دے رہے ہیں، وہ اپیل کر رہے ہیں کہ مطلب ان کو بھی شامل تفتیش کیا جائے اور اس کے بعد بے شک عدالت میں جائیں اور وہاں سے وہ کلیئر ہوں تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن جو علاقے کا اثر و رسوخ ہے یا آپ یہ کہتے ہیں جو طاقت کا توازن ہے اس پہ فیصلے نہ کیا جائیں۔ اچھا، اصل میں اس سارے کیس میں نا وہ اپنی پاور کو ہی شو کر رہے ہیں۔ ابھی بھی ان کا یہ تھریٹ جو ہے یا صلح کے لیے جو بار بار ضد کی جا رہی ہے اس کے اندر بھی بیسیکلی وہ جو تھریٹ دے رہے ہیں وہ یہی دے رہے ہیں کہ آپ ہم سے صلح کر لو، نہیں تو ہم کوئی اور بھی مار دیں۔ ہاں، ابھی مطلب میرے اس کے نانا سے، بچی کے نانا سے بات ہوئی جو کہ قاری بھی ہیں آپ کے علاقے کے، انہوں نے کہا کہ مطلب بہت سارے لوگ مل کے آتے ہیں، وہ ہم کو دھمکاتے بھی ہیں، کچھ لوگ پیار سے بات کرتے ہیں، کچھ لوگ پریشر ڈالتے ہیں کہ ورنہ ہم تمہارے ساتھ یہ کر دیں گے، یہ تو کس طرح دیکھ رہے ہو اس کیس کو؟ ایک تو اگر دیکھا جائے تو اس پورے علاقے کو جو کہ شوج آباد ایک چھوٹا سا علاقہ ہے، وہ اس مظلوم گھر کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے تھا کہ ایک 10 سال کی بچی سن کے بھی دل لرز جاتا ہے۔ جی تو ناظرین، آپ نے سنی مطلب جو ہمارے یہاں جرنلسٹ ہیں ان کی باتیں، تو یہاں میں صرف اور صرف اپنے اداروں سے یہی کہنا چاہوں گا کہ بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں اور بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں، تو پولیس والوں کی بھی بیٹیاں ہوتی ہیں، میری بھی بیٹیاں، اس معاشرے کی بیٹی تھی وہ،
تو ہمیں سب کو مل کے کوشش کرنی چاہیے اس خاندان کو انصاف ملے. اس خاندان کو انصاف ملے گا تو کسی دوسرے خاندان کے ساتھ ایسا وقوع نہیں ہوگا. اس دعا کے ساتھ یا رب العالمین یا رحیم یا کریم یا ارحم الراحمین اس ارض مقدس کو، اس پاک سرزمین کو خوشیوں کا، امن کا گہوارہ بنا دے. اپنے میزبان سید اذان شاہ کو اجازت دیجیے. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.